अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। नाउरो के सदर डेविड एडिंग चीन का दौरा करेंगे। यूक्रेन बहरान के सियासी तस्वीर को फ़रोग़ देने के लिए चीनी दानिशमंदी और ताकत का अहम किरदार। चीनी वजारत ख़ारजा। अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की जानिब से चीनी साख्ता इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बरामदात में रुकावट डालने पर चीन का जवाब। और अब खबरें तफसील के साथ। चीन की वजारत ख़ारजा की तर्जुमान हुआ चुनिंग ने ऐलान किया कि सदर शी जिनपिंग की दावत पर नाउरो के सदर डेविड एडिंग 24 से 29 मार्च तक चीन का सरकारी दौरा करेंगे। चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लिन जियांग ने 22 तारीख को योमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में नाउरो के सदर के दौराए चीन के हवाले से सवाल का जवाब देते हुए कहा कि रवां साल जनवरी में चीन और नाउरो के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली के बाद नाउरो के सदर का चीन का ये पहला सरकारी दौरा है। चीन इस दौरे से फ़ायदा उठाते हुए सियासी बाहमी एतमाद को मुस्तहकम करने, मुख्तलिफ शोबों में तबादलों और ताउन को वसअत देने, अवामी दोस्ती को गहरा करने और दो तरफ़ा ताल्लुकात की मुसलसल तरक्की के लिए नाउरो के साथ मिलकर काम करने का ख़्वाह है। 22 मार्च को चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लिंग जियान ने योमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि CPC की मरकज़ी कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन और वज़ीर ख़ारजा वांग यी की दावत पर नेपाल के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा श्रेष्ठता 25 मार्च से 1 अप्रैल तक चीन का सरकारी दौरा करेंगे। लिन जियान ने कहा कि चीन और नेपाल रिवायती दोस्त हमसाया ममालिक हैं। हालिया बरसों में दोनों ममालिक ने करीबी आला सतह के तबादलों को बरकरार रखा है, मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन को गहरा किया है और बैन अल-अक़वामी इलाकाई उमूर में करीबी हम आहंगी और ताउन को बरकरार रखा है। चीन इस दौरे को एक मौके के तौर पर लेते हुए दोनों ममालिक के रहनुमाओं के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ राय को मज़ीद अमली जामा पहनाने, सियासी बाहमी एतमाद को गहरा करने, आला मयार के बेल्ट एंड रोड ताउन की तामीर, मुख्तलिफ शोबों में तबादलों और ताउन को वसअत देने और चीन नेपाल स्ट्रेटजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप में नई पेशरफ्त को फ़रोग़ देने के लिए नेपाल के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। 22 मार्च को चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लिंग जियान ने योमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में श्रीलंका के वज़ीर आज़म गोनावर्दने के दौराए चीन के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि श्रीलंकन वज़ीर आज़म गोनावर्दने ने मुतअद्दिद बार चीन का दौरा किया है और चीन श्रीलंका ताल्लुकात की तरक्की में अहम किरदार अदा किया है। मौजूदा दौरे के दौरान चीनी सदर शी जिनपिंग, वज़ीर आज़म ली चियांग और कौमी अवामी कांग्रेस के चेयरमैन चाओ लुई ची इनसे अलग अलग मुलाकात करेंगे। दोनों ममालिक के रहनुमा चीन और श्रीलंका की रिवायती दोस्ती को आगे बढ़ाने, सियासी बाहमी एतमाद को गहरा करने, दोनों ममालिक के दरमियान अमली ताउन को वसअत देने और मुश्तरका तशवीश के बैन अल-अक़वामी और इलाकाई उमूर पर तफसीली तबादला ख़याल करेंगे। चीन बाहमी ताल्लुकात की तरक्की को बहुत अहमियत देता है और चीन श्रीलंका स्ट्रेटजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप में नई पेशरफ्त के लिए श्रीलंका के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। 22 मार्च को चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लिंग जियान ने योमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में यूक्रेन बहरान पर चीन के खुसूसी नुमाइंदे की जानिब से शटल डिप्लोमेसी के दूसरे दौर के हवाले से सवाल का जवाब देते हुए कहा कि चीनी खुसूसी नुमाइंदे ली हुई के रूस, यूक्रेन और मुतल्लिका यूरोपीय ममालिक के दौरे के दौरान उन्होंने तमाम फरीकों के साथ इस बारे में तफसीली तबादला ख़याल किया कि किस तरह जंग बंदी हासिल की जाए और बहरान के सियासी तस्वीर को फ़रोग़ दिया जाए। ली हुई ने कहा कि तमाम फरीक शटल सालिसी में चीन की कोशिशों को सराहते हैं और सब चीन के ज़्यादा तामीरी किरदार के मुंतज़िर हैं और मुतफ़िक़ा तौर पर इत्तफ़ाक़ करते हैं कि चीन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकन और रूस और यूक्रेन के मुश्तरका दोस्त की हैसियत से दोनों ममालिक और तमाम फरीकों के दरमियान सालिसी कर सकता है और मालूमात पहुँचा सकता है ताकि इख्तलाफात को महदूद रखते हुए तमाम फरीक मुश्तरका बुनियाद तलाश करके इत्तफ़ाक़ राय पर पहुँचते हुए अमन मुज़ाकरात के इनेकाद के लिए मज़ीद साजगार हालात पैदा करें। 22 मार्च को चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान लिंग जियान ने योमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक रिपोर्टर ने सवाल किया कि हाल ही में चीन की इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बरामदात को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है।
کچھ عرصہ قبل یورپی یونین نے چین سے درآمد کی جانے والی الیکٹرک گاڑیوں کی کسٹم رجسٹریشن پر ایک نوٹس جاری کیا تھا کہ مستقبل میں متعلقہ گاڑیوں پر ریٹرو ایکٹیو ٹیرف عائد کیا جا سکتا ہے، جبکہ برطانیہ اور امریکہ چینی الیکٹرک گاڑیوں پر جوابی تحقیقات یا قومی سلامتی کے خطرے کی تحقیقات کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ امریکی وزیر خزانہ جینٹ یلن نے کہا کہ انتظامیہ امریکہ میں الیکٹرک گاڑیوں کی صنعت کی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ترجمان اس بارے میں کیا دیکھتے ہیں؟ لین جیان نے کہا کہ منصفانہ مسابقت اور قومی سلامتی کے نام پر تحفظ پسندی اور تجارتی رکاوٹوں پر عمل کرنا مارکیٹ اکانومی کے اصولوں اور WTO کے قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ مختصر مدت میں اس طرح کچھ فائدہ اٹھا بھی لیا جائے تو طویل مدت میں یہ گھریلو صنعتوں اور صارفین کے مفادات کو نقصان ہی پہنچائے گا اور عالمی معیشت کی سبز ترقی اور آب و ہوا کی تبدیلی کا مقابلہ کرنے کی کوششوں کو متاثر کرے گا۔ ترجمان نے نشاندہی کی کہ در حقیقت امریکہ اور یورپی آٹو انڈسٹریز میں بھی اس کی بہت مخالفت ہو رہی ہے، اور بہت سے یورپی کار ایگزیکٹوز اور بزنس ایسوسی ایشنز کا ماننا ہے کہ مغرب کو چینی الیکٹرک گاڑیوں سے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ ٹیرف جیسے محدود اقدامات پر انحصار کرنے سے ان کی اپنی مسابقت کو درپیش مسائل کو حل کرنے میں مدد نہیں ملے گی۔ 22 مارچ کو چائنا انٹرنیٹ نیٹ ورک انفارمیشن سینٹر نے بیجنگ میں 53ویں چین کی انٹرنیٹ کی ترقی کے بارے میں شماریاتی رپورٹ جاری کی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ دسمبر 2023 تک چین میں انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 1.092 بلین تک پہنچ گئی ہے۔ دسمبر 2022 کے مقابلے میں 24.8 ملین نئے انٹرنیٹ صارفین کا اضافہ ہوا ہے، اور انٹرنیٹ کی رسائی کی شرح 77.5% تک پہنچ گئی ہے۔ متعلقہ اعداد و شمار کے مطابق چین کی مجموعی اقتصادی بحالی مستحکم ہوتی جا رہی ہے، اور انٹرنیٹ نئی صنعت کاری، نئی معیاری پیداواری صلاحیت کو فروغ دینے اور اقتصادی اور سماجی ترقی میں مدد کرنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ 21 مارچ کو بیجنگ میں چائنا پبلک ڈپلومیسی ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام چین کی صنعت کی اعلیٰ معیار کی ترقی کی عالمی اہمیت کے موضوع پر ایک اجلاس منعقد ہوا۔ چائنیز اکیڈمی آف سوشل سائنسز کے سینئر ماہرین نے 80 سے زیادہ چینی اور غیر ملکی میڈیا کے ساتھ چین کی اقتصادی اور اعلیٰ معیار کی صنعتی ترقی جیسے اہم موضوعات پر تبادلہ خیال کیا۔ چائنیز اکیڈمی آف سوشل سائنسز کے انسٹیٹیوٹ آف کوانٹیٹیو اینڈ ٹیکنیکل اکنامکس کے ڈائریکٹر لی جی سونگ نے کہا کہ 2023 میں چینی معیشت کی روشن علامات میں سے ایک یہ ہے کہ اس نے سائنسی اور تکنیکی جدت طرازی اور صنعتی اپ گریڈنگ میں قابل ذکر پیش رفت کی ہے۔ اگرچہ اسے اب بھی مؤثر مقامی طلب کے ناکافی مسئلے کا سامنا ہے، لیکن چین کی طویل مدتی معاشی ترقی کی بنیادیں تبدیل نہیں ہوئیں، اور چین کی اعلیٰ معیار کی معاشی ترقی کی بنیاد کافی مضبوط ہے۔ حال ہی میں چائنا کونسل برائے فروغ بین الاقوامی تجارت کی جانب سے غیر ملکی سرمایہ کاری والے اداروں کے لیے رواں سال کا پہلا لوکل ٹور ایونٹ اختتام پذیر ہوا۔ اس ایونٹ میں شریک یورپی یونین اور میکسیکو سمیت دیگر ممالک کے کاروباری نمائندوں کا کہنا ہے کہ چین کے اعلیٰ سطحی کھلے پن اور اعلیٰ معیاری ترقی نے دنیا بھر کی کمپنیز کو ترقی کے نئے مواقع فراہم کیے ہیں، اور وہ چین میں سرمایہ کاری میں مزید اضافہ کریں گے۔ ہائنان فری ٹریڈ پورٹ اور کثیر قومی اداروں اور بین الاقوامی تجارتی انجمنوں کے نمائندوں نے اعلیٰ درجے کی مینوفیکچرنگ، ثقافت اور سیاحت سمیت دیگر صنعتوں کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ غیر ملکی کاروباری اداروں کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہاں بہت سے نئے مواقع دریافت کیے ہیں۔ چائنا میکسیکو چیمبر آف کامرس کے ڈپٹی ایگزیکٹو چیئرمین وکٹر کیڈینا نے کہا کہ ہم نے آزاد تجارتی بندرگاہ کی پالیسی کو سمجھنے کے لیے صوبہ ہائنان کا دورہ کیا۔ اس دورے سے ہم یہ بات سمجھ پائے ہیں کہ یہ کیسے کام کرتا ہے، یہاں کیا مراعات دی جاتی ہیں، یہاں کاروبار کرنے کے فوائد کیا ہیں اور کیا نئے مواقع ملتے ہیں۔ 21 تاریخ کو اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل مندوب گینگ شوانگ نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ شام کے انسانی بحران میں کمی اور شام کے مسئلے کے سیاسی حل کو فروغ دینے کے لیے مل کر کام کریں۔ گینگ شوانگ نے شام کے سیاسی اور انسانی مسائل پر سلامتی کونسل کے ایک کھلے اجلاس میں کہا کہ شامی حکومت اور اقوام متحدہ کی مشترکہ کوششوں سے سرحد پار ریسکیو پوائنٹس مؤثر طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ چین متعلقہ فریقوں پر زور دیتا ہے کہ وہ مستعدی کے ساتھ عملی تعاون کریں اور کراس لائن ریسکیو میں پیش رفت کو فروغ دیں۔
یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔